सरबराह तहरीक जवानान पाकिस्तान अब्दुल्ला हमीद गुल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। उनका मौक़िफ़ जानेंगे सारी सूरत हाल पे। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। क्या भारत खित्ते में अपनी बालादस्ती कायम रखने के लिए पाकिस्तान के खिलाफ हाइब्रिड वॉरफेयर कर रहा है? रहमान बहुत शुक्रिया जी। हाइब्रिड वॉरफेयर का तो बड़ा वाज़ेह अब सबूत मिल गया ना। आप देखें कि जिस तरीके से अमित शाह जो इस टाइम पे इंडियन लीडरशिप, खासतौर पे उनके वजीर ख़ारजा जयशंकर ने ज़बान इस्तेमाल की है, उसका क्या मतलब है? उसका मतलब यह है कि वो फ्रस्ट्रेशन हो गई है और वो पाकिस्तान के खिलाफ कोई ना कोई एक साजिश बुन रहे हैं। पहले भी हमें पता है कि 9 मई का जब वाक़या हुआ तो उस टाइम पे भी इस तरह से घोस्ट अकाउंट्स इस्तेमाल किए गए, झूठी बातें, जो कि अब जैसे इसमें हुआ, टाइम्स ऑफ ईरान न्यूज़ को इस्तेमाल किया गया, एक INN ईरान न्यूज़ था, ईरान टीवी का, उनके सारे जाली अकाउंट बनाए गए। और ये बुनियादी तौर पे ये डिसइंफॉर्मेशन इसलिए फैलाई जाती है जिसकी वजह से एक स्ट्रेटेजिक प्रोपेगेंडा लॉन्च किया जाए पाकिस्तान के खिलाफ। और ये आज की बात नहीं है। पाकिस्तान 5th जनरेशन वॉरफेयर के हवाले से आपको पता है पूरी दुनिया में इसके ऊपर प्रोपेगेंडा किया जाता है। पहले भी डिसइंफो लैब और इस किस्म की चीज़ें हम देखने में आई इंडिया की जानिब से। अब ये तमाम जो इसके अंदर बुनियादी तौर पे अफगान नेटवर्क को भी इस्तेमाल किया गया, जो पॉलीफरेटर्स के तौर पर, या कि उसको जगह को जो आगे बढ़ाती दी गई और वहाँ से ये सारा मुनज़्ज़म नेटवर्क आगे बढ़ाया गया। साथ ही देखिए इसके अंदर चंद चीज़ें हैं जो कि माहिरीन इसके ऊपर बात कर रहे हैं कि जी इनिशिएटर हैं इसके अंदर, यानी कि वो लोग जो इसको शुरू करते हैं, फिर प्रोलिफरेटर हैं जो इसको आगे बढ़ाते हैं, और फिर एम्पलीफायर हैं। एम्पलीफायर वो हैं जिसको मजीद आगे, जिसको आप कहते हैं रीट्वीट करना या आगे से आगे बगैर तहकीक के आगे बढ़ाना। तो मेरे ख्याल है इसके ऊपर ईरान बाकायदा ऑफिशियली ईरान ने इसको डिनाई भी कर चुका है। उनकी बाकायदा डिनाइल आ चुका है अब्बास इराकी साहब की जानिब से भी, और पाकिस्तान के अंदर जो ईरान का सफारत खाना है उन्होंने भी इस को झूठ का पुलंदा करार दिया गया है। ईरान के साथ पाकिस्तान के अच्छे ताल्लुकात ही तो दुनिया को हजम नहीं हो रहे। पाकिस्तान का जो एक कलीदी किरदार उभर के आ रहा है, आप देखें कि अमरीकी सदर भी उसका जिक्र कर रहे हैं, उसके लिए अरब दुनिया भी जिक्र कर रही है, उसके लिए ईरान खुद जिक्र कर रहा है। इससे तो ये बात वाज़ेह नजर आ रही है कि पाकिस्तान का इस जो बढ़ता हुआ सिफारती किरदार है पूरी दुनिया उसकी तायद कर रही है। तो लोगों को ये नजर आ रहा है, खासतौर पे भारत के अंदर सफ़े मातम है जिनको ये समझ आ रही है कि पाकिस्तान अगर जहां अस्करी सतह के ऊपर उसने इज्जत पाई, आज वो वहाँ सिफारती सतह के अंदर दुनिया के अंदर अपना मुकाम पैदा कर रहे हैं। आलम इस्लाम में बदएतमादी और तकसीम पैदा करने का ये एक मंसूबा है बुनियादी तौर पे, और ये डिसइंफॉर्मेशन का मकसद मशरिक़ वस्ता में जो जारी जंग है उसके उस फैलाव को हवा देना इनका जो बुनियादी मकसद है। अब पाकिस्तान उस फैलाव को ख़त्म कर रहा है, पाकिस्तान उस हवा को ख़त्म करना चाहता है कि पूरे खित्ते के अंदर अमन और सलामती आ जाए और अपने अरब दुनिया के अंदर इस्तेहकाम आ जाए। अब ये भारतीय साजिशें अब आए दिन बेनकाब हो रही हैं और हमें ये मेरे ख्याल में एक जिम्मेदार शहरी का सबूत देना चाहिए। पाकिस्तान के अवाम को अपने हुकूमत और इदारों पर यकीन होना चाहिए और उनको इसमें किसी भी इस किस्म के गलत बयानिए की जो मामलात हैं उसके अंदर हिस्सा नहीं बनना चाहिए। अब जब इनको बैक ट्रैक किया गया है तो ये तमाम बयानियां और जो इसका कंट्रोल और स्ट्रेटेजिक डायरेक्शन ये भारतीय अकाउंट्स के जरिए पता चलती है कि ये भारतीय अकाउंट्स बुनियादी तौर पे चला रहे हैं जहां से, और फिर इसको अफगानिस्तान की सरजमीन में बैठे जो भारत के और अफगानिस्तान के अंदर भारत की प्रॉक्सी है वो ये काम कर रही है। इसलिए मेरा ख्याल है कि ये प्रोपेगेंडा ही होता है, झूठ के पाँव नहीं हुआ करते और वो पकड़े जाते हैं। मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान की मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इसके ऊपर काम कर रही है, हुकूमत पाकिस्तान इसके ऊपर तवज्जो दे रही है, लेकिन क्योंकि जब भी दुश्मन अमली तौर पर कर सकता तो फिर वो सोशल मीडिया के जरिए नौजवान नस्ल के ज़हनों को खराब करने की कोशिश करता है। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब, अभी आपने बोला कि झूठ के पाँव नहीं होते और बिलाखिर झूठ एक्सपोज हो जाता है और पाकिस्तान ये झूठ एक्सपोज कर भी रहा है। ये बताइएगा कि जब अदम इस्तेहकाम की जानिब दुनिया बढ़ रही है और बड़ी अशद ज़रूरत है अमन की, और पाकिस्तान उस अमन में एक कलीदी किरदार अदा कर रहा है, तो भारत इस अमन को ख़त्म करने के लिए, सबोताश करने के लिए
یہ جو سازشیں کر رہا ہے یہ تو اب پوری دنیا کے سامنے آشکار ہو چکا کہ یہ کوئی ہیجمون یا کوئی پولیس مین یا کوئی بڑی طاقت نہیں ہے، بلکہ یہ تو فتنہ ہے۔ اس میں دیکھیں کوئی اس میں شک و شبہ نہیں ہے، یہ جو ڈس انفارمیشن ہے یہ باقاعدہ ان کے خفیہ نیٹ ورکس ہیں، اور سب دنیا جانتی ہے کہ بھارت کے خفیہ نیٹ ورک آج سے نہیں کافی ذریعے عرصے سے کردار ادا کر رہے ہیں۔ ایران اور پاکستان میں جو محبتیں ہیں اور جو ایران کا پاکستان پر ایک اندھا اعتماد ہے، تشکر پاکستان کے نعرے ان کی اسمبلی میں بلند ہونا، ظاہر ہے دشمن کو یہ باتیں پسند نہیں آ رہی، اور خود انڈیا کے اندر اس ٹائم پہ سونیا گاندھی، راہل گاندھی ان کو حکومت کے اوپر لان تان کر رہے ہیں۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی یہ پاکستان کے ساتھ ایران کے تعلقات تو پاکستان کے قیام کے بعد ہوئے، لیکن بھارت کے تعلقات تو ایران پاکستان کے قیام میں پاکستان سے پہلے کے تھے، لیکن اس کے باوجود ہم نے اپنی وہ جو ایک اسٹریٹجی تھی جو کہ امریکہ کی اور اسرائیل کی غلامی کے اندر ہم نے بنائی اور پاکستان کی مخالفت کے اندر بنائی، تو وہ اب ان کو یہ نظر آ رہا ہے کہ ایران کے ساتھ بھی ان کے تعلقات کشیدہ ہو گئے، اور ساتھ ہی ساتھ ان کو یہ بھی نظر آ گیا کہ کس طریقے سے پاکستان نے جو ان کا وشاکھاپٹنم کے اندر جو انہوں نے ایک جس کو ہندی زبان میں وشواس گھات کہتے ہیں، جی یعنی کہ دھوکہ دہی اپنے ایرانی دوستوں کے ساتھ انہوں نے کیا۔ اب ایران سے تعلقات تو ان کے بہت ہی میرے خیال میں دور ہو چکے ہیں، اور ایران ان کو اپنے جو سیلرز ہیں ان کا قاتل سمجھتا ہے۔ بہرحال دیکھیں ڈس انفارمیشن ہی ہوتی ہے، اس کا کوئی انشاءاللہ تعالی نتیجہ نہیں نکلے گا۔ پاکستان اور خطے کے امن کے خلاف بھارت کی سازش بے نقاب ہو گئی۔ پاکستان کی عالمی اہمیت سے خائف بھارت دنیا کے امن کا دشمن ہے۔ آپ کو بتائیں کہ افغانستان کے ساتھ مل کر بھارت نے اسٹریٹجک ڈس انفارمیشن حملہ کیا ہے۔ خفیہ ڈس انفارمیشن نیٹ ورک کے ذریعے ایران کے نام پر پاکستان کے خلاف منظم اور اسٹریٹجک پروپیگنڈا آپریشن لانچ کیا گیا۔ پاکستان پر امریکہ کے لیے تیل ترسیل کا جھوٹا الزام لگا کر نفرت انگیز پروپیگنڈے کو بنیاد فراہم کی گئی۔ بھارت مشرق وسطیٰ میں امن کے پاکستانی کوششوں کو سبوتاژ کرنے کے خطرناک منصوبے پر کاربند ہے۔ بیانیہ تشکیل دینے والے اکاؤنٹس بھارت، جبکہ پروپیگنڈے کے پھیلاؤ والے اکاؤنٹس افغانستان سے آپریٹ ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ ڈس انفارمیشن مہم کا آغاز INN ایران نیوز اور ایران ٹی وی جیسے گھوسٹ اکاؤنٹ سے کیا گیا۔ سازش میں ٹائمز آف ایران نیوز مرکزی پروپیگنڈا ہب قرار دیا گیا ہے۔ بھارت سے آپریٹ ہونے والا پلیٹ فارم عالمی سطح پر جھوٹ پھیلاتا رہا۔ تجزیہ کاروں کی رائے میں بھارت صرف پاکستان نہیں، امریکہ، ایران اور پورے خطے کے خلاف سرگرم ہے۔ بھارت افغانستان مربوط انفارمیشن وارفیئر خطے کے امن، سفارتکاری اور استحکام پر براہ راست حملہ ہے۔ غزالہ نورین ہمارے ساتھ موجود ہے۔ غزالہ، آپ اس سے پہلے اس ساری خبر سے متعلق تفصیلات شیئر کر رہی تھیں، یہ بھی بتائیے گا کہ اس میں افغانستان کا کردار بھی اہم ہے۔ افغانستان کے ساتھ مل کر بھارت کی جانب سے یہ بھونڈی حرکات کی جا رہی ہیں۔ دیکھیں، یہ بظاہر ایرانی شناخت رکھنے والے درجنوں اکاؤنٹس ہیں جو کہ بھارت اور افغانستان سے آپریٹ کیے جا رہے ہیں۔ اس حوالے سے جو مکمل طور پر ثبوت ہیں وہ بھی سامنے آ گئے ہیں، اور اس وقت سنو اپنے ناظرین کے لیے اپنی ٹی وی اسکرین پر بھی دکھا رہا ہے کہ جو بیانیہ تشکیل دینے والے اکاؤنٹس ہیں بھارت، جبکہ پروپیگنڈے کے پھیلاؤ والے جو اکاؤنٹس ہیں وہ افغانستان سے آپریٹ ہونے کا انکشاف ہوا ہے۔ پاکستان کے خلاف مصنوعی ایرانی رد عمل افغانستان سے آپریٹ اکاؤنٹس کے ذریعے پھیلایا گیا، اور جو یہ افغان نیٹ ورکس ہیں ان کو استعمال کرنے کا ثبوت بھی سامنے آ گیا ہے۔ بھارتی ڈس انفارمیشن یہ جو حملہ ہے اس کا جو بظاہر مقصد ہے وہ مشرق وسطیٰ کے لیے جو امن کوششیں ہیں ان میں پاکستان کے کلیدی کردار کو متنازع بنانا ہے۔ اس پورے آپریشن کے جو ماسٹر مائنڈ اکاؤنٹس ہیں جی وہ بھی بالکل، بھارتی پاکستان کی جو امن کی کوششیں ہیں انہیں سبوتاژ کرنا یہ مقصد ہے۔ غزالہ، ساتھ رہیے گا۔